उमर उसका नाम है, काका के नाम से उसने एक टिकटॉक अकाउंट बना रखा है। इस लड़की के जरिए क्या अपने मकासद पूरे करना चाहता था या वो क्या चाहता था? कल जब उसने एक मुनासिब मौका देखा तो वो घर में दाखिल हो गया और दाखिल होने के बाद उसने बार बार रिजेक्शन के गुस्से में उस लड़की को कर दिया। और वो लड़का करने के बाद सना यूसुफ का जो पर्सनल मोबाइल था वो भी अपने साथ ले गया था। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं आपका मेजबान राहिल मुआविया। नाजरीन, इस्लामाबाद में एक 17 साल नौजवान टिकटॉकर का होता है और उस के बाद सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा गम और गुस्सा भी पाया जाता है। अब लोग सवाल उठाते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक लड़की, एक औरत क्यों महफूज नहीं है? पाकिस्तान के शहरी की जान की कीमत इतनी कम क्यों है कि कोई भी शख्स उठता है और उठ के उसको कर देता है? और ये आवाज भी बड़ी मजबूती के साथ बुलंद होती हमें दिखाई दी कि ये जो है ये गैरत के नाम पे कत्ल किया गया है क्योंकि लड़की टिकटॉकर थी। ये एक अजीब माइंडसेट बन चुका है कि जब लड़की हो और वो लड़की टिकटॉकर हो तो उसके साथ हमेशा मामला गैरत का ही जोड़ा जाता है। क्या टिकटॉक बनाना या टिकटॉकर, हर टिकटॉकर लड़की वो ऐसा कंटेंट ही बनाती है कि जिसको जो है ना वो फिल फॉर गैरत के नाम से मंसूब कर दिया जाए? जबकि इस बच्ची का जो कंटेंट था वो बिल्कुल भी ना तो वल्गैरिटी को प्रमोट कर रहा था, ना डबल मीनिंग था और ना किसी सूरत भी वो जो है ना वो गैर इखलाकी था। हाँ, वो लड़की अपनी निजी जिंदगी पे अपना जो एक उसका एक राइट है उसको इस्तेमाल करते हुए वो अपने टिकटॉक्स बनाती थी और कुछ चीजें थी वो उसके जरिए से ब्रांड्स की जो है ना वो प्रमोशन करती थी और इसके अलावा अपनी एक जिंदगी जी रही थी और अपने घर वालों के साथ हंसी खुशी रह रही थी। लेकिन अब उसके कातिल के गिरफ्तार होने के बाद यह मामला तो बिल्कुल क्लियर हो गया है कि इसके पीछे मामला गैरत का बिल्कुल भी नहीं है, यह मामला बिल्कुल एक और है। लेकिन इससे पहले मैं आपको यह बताता चलूं कि यह जो 17 साल लड़की है सना यूसुफ जिसका नाम है, यह अपर चतराल केपी से ताल्लुक रखती है और वहां से ये शिफ्ट हो गए हुए हैं इस्लामाबाद। ये G13 के इलाके में एक घर लेके वहां पे रह रहे हैं और पूरी फैमिली वहां पे रह रही है। होता कुछ यूं है कि इसके वालिद और इसका भाई वो अपने गांव गए हुए थे कि अचानक एक शख्स इनके घर में एंटर होता है और वो नीचे से सीढ़ियां चढ़ के सीधा ऊपर पहुंच जाता है और सीधा सना यूसुफ के कमरे तक पहुंच जाता है। उसके बाद उसकी फुफ्फो के बयानात के मुताबिक अचानक हमें आवाजें आना शुरू होती हैं और ऊंची ऊंची आवाजें आना शुरू होती हैं। ऐसा लगता है कि तकरार हो रही है, कोई लोग जो है आपस में लड़ रहे हैं। तो मुझे जो है वो सना की आवाज आई, वो ये कह रही थी कि आप गुस्सा ना करें, आप गुस्सा ना करें, आप बैठ जाएं, मैं आपके लिए पानी लाती हूं। और ये भी कहा जा रहा है कि वो लड़का, चूंकि सना यूसुफ की अभी हाल ही में बर्थडे गुजरी थी, तो उस बर्थडे के हवाले से, उस सालगिरह के हवाले से वो फूल लेके वहां आया था और वो फूल भी देना चाह रहा था और फूल देने के बहाने आया वो शख्स उसको कत्ल करके चला गया। वो जो तकरार थी वो जब बढ़ी तो उस शख्स ने अपना पिस्टल निकाला, उस पे सीधे 2 फायर किए, उसको वहीं पे जो है ना वो जख्मी हालत में गिराया और वहां से भाग गया। उसकी सीसीटीवी फुटेजेस जो है वो आप देख चुके हैं, वो बहुत ज्यादा वायरल है। और उसके बाद इसकी वालदा उसे जाके उठाती हैं और उस वक्त घर में सिर्फ 2 खवातीन मौजूद थी, एक इसकी वालदा और एक फुफ्फो। वो सना यूसुफ को उठा के अपने किसी हमसाये की गाड़ी में डाल के हॉस्पिटल लेके जाती हैं। तो वहां तक सना यूसुफ जो है जाँ बहक हो चुकी थी और उसकी जो है ना वो डेड बॉडी है उसको वो फिर बाद में घर मुंतकिल करते हैं और FIR करवाते हैं। FIR के मुताबिक सना यूसुफ की वालदा कहती हैं हमारी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, अचानक से एक नामालूम शख्स जिसको सामने आने पे मैं जो है वो उसको पहचान सकती हूँ, वो हमारे घर एंटर होता है और वो मेरी बेटी को करके चला जाता है। उसके बाद इस्लामाबाद की पुलिस हरकत में आती है और सोशल मीडिया पे चैमगोइयां स्टार्ट होती हैं। सोशल मीडिया पे लोग ये कहना शुरू हो जाते हैं कि ये गैरत के नाम पे कत्ल है, कोई उसको ये कहना शुरू कर देता है कि किसी इसके कजन ने मार दिया या जो भी है। बहरकैफ इस्लामाबाद पुलिस 24 घंटों के अंदर अंदर इस के मरकजी मुलजिम तक पहुंच जाती है और उस
کے مرکزی ملزم کو فیصل آباد میں جا کے وہاں سے گرفتار کرتی ہے اور وہاں سے گرفتار کر کے اسلام آباد منتقل کرتی ہے، جس کی تفصیلات یہ ہیں کہ عمر اس کا نام ہے، بیسیکلی وہ بھی ایک ٹک ٹاکر ہے، کاکا کے نام سے اس نے ایک ٹک ٹاک اکاؤنٹ بنا رکھا ہے اور وہ بھی مختلف برانڈز کی پروموشن کر کے اس کے ذریعے سے ہی اپنا وہ معاملہ جو ہے وہ چلا رہا ہے۔ نہ جانے اس کو اس لڑکی سے کیا حسد تھا، یا وہ اس لڑکی کے ذریعے کیا اپنے مقاصد پورے کرنا چاہتا تھا، یا وہ کیا چاہتا تھا، لیکن وہ اسلام آباد پولیس کے مطابق اس لڑکی کے ساتھ ایک دوستی کرنا چاہتا تھا، بار بار دوستی کی آفر کر چکا تھا اور کئی دفعہ اس کے گھر کے باہر کھڑے ہو کے ریکی کر چکا تھا، 8-9 گھنٹے اس کے گھر کے باہر وہ کھڑا ہو چکا تھا۔ کل جب اس نے ایک مناسب موقع دیکھا تو وہ گھر میں داخل ہو گیا اور داخل ہونے کے بعد اس نے بار بار ریجیکشن کے غصے میں اس لڑکی کو کر دیا۔ اس لڑکی کے قتل کے بعد سوشل میڈیا پر یہ بہت زیادہ اب جو ہے وہ لوگ بات کر رہے ہیں کہ بچیاں جو ہیں وہ اتنی غیر محفوظ کیوں ہیں، کیا غیرت کے نام پہ مارنے والے جو ہیں وہ دندناتے ایسے ہی پھرتے رہیں گے؟ اور یہ جو کیس ہے اس کا تو تعلق غیرت کے نام والا ہے بھی نہیں، یہ پتہ نہیں دوسرے صوبے سے اٹھ کے وہ شخص آیا ہے اور آ کے اس نے اس لڑکی سے تعلق بنانے کی کوشش کی ہے اور اس لڑکی کو کر دیا ہے۔ اب اس کا معاملہ جو ہے وہ قانون دیکھے گا۔ بیسیکلی اس لڑکے سے جو اسلام آباد پولیس ہے اس نے تمام وہ چیزیں جو میں استعمال ہوئی ہیں وہ اس سے جو ہے نا وہ قبضے میں لے لی ہیں۔ سب سے پہلے اس سے آلہ بھی برآمد کر لی ہے اور وہ لڑکا کرنے کے بعد ثنا یوسف کا جو پرسنل موبائل تھا وہ بھی اپنے ساتھ لے گیا تھا اور وہ لے کے وہ فیصل آباد پہنچ چکا تھا۔ پولیس نے وہ موبائل بھی اس سے برآمد کر لیا ہے اور اس سے وہ ساری چیزیں اب سامنے آ جائیں گی کہ اس لڑکے نے کتنی دفعہ اس سے رابطے کی کوشش کی، اس کو کتنی دفعہ دھمکی دی یا معاملات کیا چل رہے تھے۔ لیکن بہرکیف یہ جو اپر چترال کی ایک فیملی ہے اس کی ایک 17 سالہ نوجوان لڑکی وہ ان سے دور جا چکی ہے، اس کو اس شخص نے بے دردی سے کر دی ہے اور یہ جو ہے اس فیملی کا کبھی بھی یہ نقصان پورا نہیں ہو سکتا۔ اس پہ ہماری سوسائٹی بڑی شدت سے یہ کنسرن پیش کر رہی ہے کہ آخر کب تک ہماری بچیاں یوں ہی ایسے درندوں کے ہاتھوں سے، ایسے سفاک لوگوں کے ہاتھوں سے سفاکیت سے ہوتی رہیں گی، کیونکہ کرنا کسی کے اختیار میں نہیں ہے، کرنا کسی کا حق نہیں ہے، کرنا یہ کسی کو کوئی جواز ہی نہیں ہے کہ کوئی کسی کو کرے۔ اگر کسی کو کوئی سزا دینی بھی ہے، دلوانی بھی ہے، تو وہ ریاست کا کام ہے۔ کسی بچی کو، کسی خاتون کو، کسی عورت کو نہ اس کا بھائی کر سکتا ہے، نہ اس کی فیملی میں سے کوئی کر سکتا ہے، نہ کوئی باہر سے کر سکتا ہے۔ اگر یہ کرنے والے 100 طرح کے دلائل بھی لے آئے، 1000 طرح کے دلائل بھی لے آئے، مان لے کہ ہر جگہ پہ جس کو کیا وہ غلط ہے، پھر بھی ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ ان کو کر سکے۔ یہ نہ ان کا مذہب اجازت دیتا ہے، نہ قانون اجازت دیتا ہے، نہ سماج اجازت دیتا ہے، نہ آئین اجازت دیتا ہے۔ لیکن پھر بھی یہ جو سفاک لوگ ہیں یہ ایسا کرنے سے باز نہیں آتے اس لیے نہیں ہے کیونکہ ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا نہیں ملتی۔ سوسائٹی اس وقت یہ بھی مطالبہ کر رہی ہے کہ اگر آپ نے اس ملک میں بچیوں کو محفوظ بنانا ہے تو سخت سے سخت ایسے لوگوں کو سزا دیں اور ایسے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں تاکہ کل کو ایسا کوئی کام کرنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچے۔